Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और खूबसूरत नाम में आयशोर मेरी तरफ से तमाम हाज़रीन को प्यार भरा सलाम। आपने चर्च को अप कर दिया है तो आप सब बैठे हुए बहुत अच्छे लग रहे हैं, मेरे नजदीक लग रहे हैं। पहले मुझे दूर दूर आप लगते थे, बहुत दूर दूर आप बैठे हुए हैं, तो खुदा का शुक्र है आज आप सब मुझे नजर आ रहे हैं। हालेलुया। और ये सब खुदा का फजल है और आप सबका तावन भी है, आप सबकी मोहब्बत भी है कि हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं। सो आज हम सीखने वाले हैं खुदा के सीधा कलाम में से टच के ताल्लुक से। किसके ताल्लुक से? किस किस के पास टच मोबाइल है? टच मोबाइल किस किस के पास है? अब मैं क्वेश्चन नहीं कहने लगा, हाथ रुको। मैं इस टच की आज बात नहीं करने लगा, टच मोबाइल की। अब देखिए जिसके पास टच मोबाइल होगा वही टच इस्तेमाल करेगा ना। तो जिन्हें को 3310 हो या पुराने नोकिया दूसरे कीपैड वाले, तो वो इस तरह से टच तो नहीं ना कर सकते। जिसके पास टच होगा वही टच इस्तेमाल करेगा ना। और कई दफा ऐसे होता है कि कई लोगों के पास टच मोबाइल होता है, वो गिरकर उसका टच खराब हो जाता है और फिर दोबारा उसका टच जो है वो नया डलता है। और जब तक वो नया टच ना आ जाए उस मोबाइल में, तब तक आप उंगली से उस मोबाइल का इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो बहुत से लोग जो हैं वो टच की मुखालफत करते हैं। मेरा ख्याल उनके पास 33,000 साल अभी, ये मैं रूहानी बात करने लगा हूं। यानी बहुत से लोग टच की मुखालफत करते हैं कि टच नहीं होना चाहिए जी, ठीक है, लोगों को स्लेव नहीं होना चाहिए, लोगों को गिरना नहीं चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि ऐसे लोग जो हैं उन्होंने बाइबल नहीं पढ़ी। और आज जब हम कलाम का मुताला करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि लफ्ज टच जो है इसका मतलब छूना है, इसका मतलब हाथ लगाना है और इसका मतलब हाथ रखना भी है। और ये अब कोई नई बात नहीं है। इसीलिए मैं सबको ये कहता हूं कि पैदाइश से कलाम पढ़ना शुरू करें ताकि आपको कलाम की समझ हो। थोड़ी बात काम करें, पैदाइश से कलाम पढ़ना शुरू करें ताकि आपको कलाम की समझ हो, आपको पता हो कि खुदा के जिंदा कलाम में क्या लिखा हुआ है। आइए मेरे साथ इस्तिश्ना की किताब निकालिएगा। Praise the Lord. Hallelujah. मेरी बात सुन रही सबको? जी, मेरे साथ इस्तिश्ना की किताब 34वां बाब आखिरी बाब है। और जितने भी पढ़े लिखे नौजवान हैं वो आगे बैठा करें ताकि जब मुझे जरूरत पड़े कि आप हवाला पढ़ें तो आप जल्दी से हवाला पढ़ सकें। और अगर किसी के पास कलाम ना हो, बाइबल ना हो, तो वो मेरे साथ राब्ता करे, मुझसे ले सकता है। जितना भी आज से हम पढ़ेंगे जी, पहली 5 किताबों में से आखिरी किताब है इस्तिश्ना की किताब। क्या नाम है? इस्तिश्ना नहीं जी, इस्तिश्ना। बोले इस्तिश्ना। नामियात में लिखा है, और नून का बेटा यशुआ दनाई की रूह से ममूर था क्योंकि मूसा ने अपने हाथ उस पर रखे थे और बनी इस्राएल उसकी बात मानते रहे। और जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था उन्होंने वैसा ही किया। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आप सब जानते हैं कि मूसा जो है पुराने अहदनामे का इसको सबसे बड़ा नबी माना जाता है। पुराने अहदनामे का जिसने बड़े बड़े मौजज़ात किए हैं, जिसने बड़े कलामात दिखाए हैं और जिसने बनी इस्राएल कौम को निजात भी दिलवाई है। इसको निजात हिंदा के तौर पर खुदा ने इस्तेमाल किया है। और जब यह सुबह से लेकर शाम तक फैसले ही करता रहता था तो एक दिन खुदा ने इसके साथ कलाम किया। खुदा ने कहा कि तू 70 लोगों को चुन ले और तू उन पर हाथ रखना, उनको छूना, उनको टच करना। जब तू उन पर हाथ रखेगा
इसने खुदा के कलाम की फरमाबरदारी की। इसने 70 लोगों को चुना और जो ही इसने उन पर हाथ रखा, उनको टच किया, उनको ब्लेसिंग दी, उनको बरकत दी, तो वो बरकत उनके ऊपर ठहर गई। वो हिकमत की रूह, वो दनाई की रूह, वो फहम की रूह, वो फैसले करने वाली हिकमत उन लोगों के अंदर ट्रांसफर हो गई। याद रखिएगा, हाथ रखने से बरकतें ट्रांसफर होती हैं, नेमतें ट्रांसफर होती हैं। ये जो बड़े बड़े खादम हैं, इनसे स्पेशल लोग क्यों दुआ करवाते हैं? ताकि हमारे ऊपर भी वो बरकत आकर ठहर जाए। क्योंकि मेरा हर रोज नेट के साथ कॉन्टैक्ट है, हर रोज मैं नेट इस्तेमाल करता हूं, इसलिए मैं बड़े बड़े खादमों को सुनता रहता हूं, देखते रहता हूं कि वो क्या कर रहे हैं। बैनी हिंद बहुत बड़ा खादम है, पास्टर क्रिस बहुत बड़ा खादम है। वो हाथ ऐसे करता है तो बहुत से लोग जो है वो स्लेन हो जाते हैं। पास्टर बैनी हिंद अपना कोट, जैसे मैंने कोट पहना हुआ है, अपना कोट उतार कर ऐसे करता है तो लोग स्लेन हो जाते हैं। सिर्फ हाथ लगाने से नहीं होते, कोट ऐसे मारने से भी लोग स्लेन हो जाते हैं। क्योंकि वो कोट पहनकर दुआ में ठहरता 18 घंटे, तो जरी बात है कोट पर भी तो मसा आ जाता है ना। हालेलुया। इसलिए जब वो कोट इस तरह से टच करता है या लोगों की तरफ करता है तो लोग अपनी जगह पर खड़े नहीं रह सकते, पुलिस वाले भी स्लेन हो जाते हैं। और ये बात खुदा ने मूसा को कही थी, मूसा जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा नहीं रहेगा। तेरी दाहिनी तरफ 10,000 गिर जाएंगे और तेरी बाईं तरफ 1,000 गिर जाएंगे, लेकिन तुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। मैं आपको आज के बताना चाहता हूं कि जिनके ऊपर खुदा का मस्सा होता है, सैमसन को आप देख लें, खुदा का मस्सा था। एक बंदे ने एक हाथ से 1,000 आदमी को एक बार में मार दिया, एक ही दफा। क्यों? क्योंकि खुदा का मस्सा और खुदा का हाथ उसके ऊपर था। तो यहां पर लिखा है, और नून का बेटा यशवा दनाई की रूह से ममूर था, क्योंकि मूसा ने अपने हाथ उस पर रखे थे। मूसा ने अपने हाथ रखे थे, मूसा ने उसको छुआ था, मूसा ने उसको टच किया था। इसलिए वो बरकत जो मूसा के पास थी वो यशवा के पास आ गई। और खुदा ने यशवा से कहा, ऐ यशवा, जिस तरह मैं मूसा के साथ था मैं तेरे भी साथ रहूंगा, लेकिन ये शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे। दिन और रात तेरा ध्यान इसके ऊपर हो, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात से अमल कर सके, क्योंकि तब ही तुझे इकबाल-मंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। हौसला रख, बेदिल ना हो, बल्कि मैं अब से लेकर हमेशा तक तेरे साथ हूं। तसल्ली रख, तू जहां जहां जाएगा मैं तेरे साथ साथ जाऊंगा। पुराने अहदनामे में से पैदाइश की किताब के 48वें बाब की 13वीं आयत को निकाल लीजिए। बाब की 13वीं आयत में लिखा है, और यूसुफ उन दोनों को लेकर, यानी इफ्राइम को अपने दाहिने हाथ से इसराइल के बाएं हाथ के मुकाबल, और मनस्सी को अपने बाएं हाथ से इसराइल के दाहिने हाथ के मुकाबल करके उनको उसके नजदीक लाया। और इसराइल ने अपना दाहिना हाथ बढ़ाकर इफ्राइम के सर पर जो छोटा था और बायां हाथ मनस्सी के सर पर रख दिया। एक और बात सुनिएगा, बरकत जो है वो दाहिने हाथ से दी जाती है, एक और कीजिएगा, और दाहिने हाथ से बरकत ली जाती है। आप हदिया जब देते हैं पास्टर को या आप चर्च में हदिया देते हैं, आपने दाहिने हाथ का इस्तेमाल करना है। कलाम में ये लिखा है, जब तेरा दाहिना हाथ दे तो बाएं को पता ना हो। दाएं हाथ में खुदा ने बरकत रखी है। कोई होएगा खब्बू, खब्बे हाथ नाल, कई लोग खब्बे हाथ ना लेके देने, कई लोग खब्बे हाथ ना रोटी भी खा लेते हैं, लेकिन ज्यादातर सीधा हाथ जो है ना, कोई रास्ता पूछे ना सीधे होके तक पुठे मुड़ जाए। इसका मतलब ये हाथ जो है ये सीधा है और सीधे हाथ में बरकत है। ठीक है, अब यहां पर लिखा हुआ है, और इसराइल ने अपना दाना हाथ बढ़ाकर इफ्राइम के सर पर जो छोटा था और बायां हाथ मनस्सी के सर पर रख दिया।
اس نے جان بوجھ کر اپنے ہاتھ یوں رکھے کیونکہ پلوٹا تو نسی ہی تھا. اچھا جب یہاں پر نکاح کیا جاتا ہے نا تو کئی لوگ دلہے کو بٹھانے کی کوشش کریں گے اس طرف. صحیح بات کہہ رہا ہوں. کئی آ کر مجھے کہہ دیں گے, میں تو کہتا ہوں آپ یہاں پر کھڑے ہوں اور آپ کو پتا چلے گا دائیں طرف دلہا اس طرف آتا ہے, دائیں طرف دلہا کس طرف آتا ہے, اس طرف. میرے حساب سے اس طرف آتا ہے, ٹھیک ہے, اور آپ کے لحاظ سے دلہا اس طرف آتا ہے. میں ٹھیک کہہ رہا ہوں کہ نہیں؟ اور دایاں ہاتھ دلہے کے اوپر آنا چاہیے اور بایاں ہاتھ دلہن کے اوپر آنا چاہیے. اب سمجھ آ رہی؟ یہ ساتھ ساتھ ابھی میں نے یہ کوئی باتیں تیار نہیں کی تھی, لیکن ابھی میرے دل میں یہ باتیں خدا کا پاک کو ڈال رہا ہے, تو اس لیے میں آپ سے یہ باتیں کر رہا ہوں کہ جب پاسٹر جو کچھ کہے اس کی مانا کریں, چونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے. صحیح ہے, چونکہ دایاں ہاتھ جو ہے وہ دلہے کے اوپر آتا ہے, اس لیے وہ اس کو اس طرح بٹھاتا ہے. صحیح ہے. تو یہاں پر لکھا ہے اور اس نے یوسف کو برکت دی اور کہا کہ خدا جس کے سامنے میرے باپ ابراہم اور اسحاق نے اپنا دور پورا کیا, وہ خدا جس نے ساری عمر آج کے دن تک میری پاسبانی کی, اور وہ فرشتہ جس نے مجھے سب بلاؤں سے بچایا, ان لڑکوں کو برکت دے. ہاللیلویا. یہ وہ دعا کر رہا ہے کہ ابراہم کا خدا, اسحاق کا خدا, یعقوب کا خدا ان لڑکوں کو کیا کرے, برکت دے. اس کا مطلب ہے برکت جو ہے وہ ہاتھ رکھ کر دی جاتی تھی. آپ جانتے جب یعقوب جو ہے اس نے جب برکت پائی تو اسحاق نے اس کو چھو کر دیکھا تھا کہ نہیں؟ اس نے کہا آواز مجھے یعقوب کی معلوم ہوتی ہے لیکن اس کے بازوؤں پر بال باندھے ہوئے تھے. اس نے کہا جسم مجھے عیساؤ کا لگتا ہے. تو اس نے چھو کر دیکھا. کیوں چھو کر دیکھا؟ انہیں آخا کہ تو کھنال کو بندہ برکت نہیں لینا, چونکہ وہ اندھا ہو گیا تھا, بینائی ختم ہو گئی تھی, اس لیے اس نے اس کو چھو کر دیکھا, اس نے اس کو ٹچ کر کے دیکھا. تو اس لیے یہاں پر ہاتھ رکھنے کا ہی ذکر آ رہا ہے جی پرانے عہد نامے سے. اب یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, تقریباً 6000 سال یہ میں پرانی بات آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ بائبل کو دھیان سے پڑھا کریں, پیدائش سے شروع کریں. اگر آپ بائبل کا مطالعہ کریں, سیکھنا چاہتے ہیں تو پیدائش سے شروع کریں. سو لکھا ہے اسی سے یہ نامزد ہیں اور زمین پر نہایت کثرت سے بھر جائیں. یہ برکت ہی ہے کہ یہ زمین پر کثرت سے بھر جائیں, برکت ہی ہے جی. اور آپ جانتے ہیں یہی برکت خدا نے آدم اور حوا کو دی تھی, بڑھو پھلو اور زمین کو مامورو محکوم کرو. کلام میں لکھا تو نہیں ہے لیکن میرا خیال ہے کہ خدا نے ہاتھ رکھ کر ان کو برکت دی تھی. آج بھی جب پاسٹر نکاح کرتا ہے ایک لڑکی اور ایک لڑکے کا تو ان کو یہ دعا دیتا ہے نکاح کے موقع پر بھی, اور جب ایک نیا جوڑا چرچ میں آتا ہے تو اس وقت بھی پاسٹر ان کو یہ دعا دیتا ہے, بڑھو پھلو اور زمین کو مامورو محکوم کرو. ہاتھ رکھ کر ان کو چھوتا ہے, ان کو ٹچ کرتا ہے اور ان کو برکت دیتا ہے. سو لکھا ہے اور یوسف یہ دیکھ کر کہ اس کے باپ نے اپنا دانا ہاتھ افرایم کے سر پر رکھا ناخوش ہوا, کیونکہ شروع سے برکت جو ہوتی تھی وہ پلوٹھے کی ہوتی تھی. ہر باپ کی خواہش ہوتی تھی کہ میں برکت پلوٹھے کو دے دوں جو سب سے بڑا ہوتا کام. لیکن یوسف کی یہ خواہش تھی کہ میرے بڑے بیٹے کو برکت ملے, منسی کو. لیکن یعقوب نے کس کو برکت دے دی؟ وہ لے کر آیا اس طرح سے, اس نے ہاتھ بدل دیے, اس نے یہ والا ہاتھ ادھر کر دیا اور یہ والا ادھر کر دیا. سمجھ آ رہی؟ وہ لے کر آیا تھا تاکہ بڑے بچے کو پلوٹھے کو برکت ملے. لیکن یعقوب جو ہے اس نے چھوٹے کو برکت دی, کیونکہ یعقوب بھی تو چھوٹا ہی تھا نا, اس نے دھوکے سے برکت دی تھی. سمجھ آ رہی ہے نا؟ تو اس لیے یہاں پر لکھا ہے اور یوسف یہ دیکھ کر کہ اس کے باپ نے اپنا دانا ہاتھ افرایم کے سر پر رکھا ناخوش ہوا, اور اس نے اپنے باپ کا
ہاتھ تھام لیا تاکہ اسے افرایم کے سر پر سے ہٹا کر منسی کے سر پر رکھے. اور یوسف نے اپنے باپ سے کہا کہ اے میرے باپ ایسا نہ کر، کیونکہ پلوٹا تو یہ ہے، اپنا دانا ہاتھ اس کے سر پر رکھ. اس کے باپ نے نہ مانا اور کہا اے میرے بیٹے، مجھے خوب معلوم ہے اس سے بھی ایک گروہ پیدا ہوگی اور یہ بھی بزرگ ہوگا. بے شک میں نے بایاں ہاتھ اس پر رکھ دیا ہے، پر یہ بھی بزرگ ہوگا. اس سے بھی ایک گروہ پیدا ہوگی، اس سے بھی ایک لشکر پیدا ہوگا، اس سے بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پیدا ہوں گے. اور آگے لکھا ہے نہیں، اور اس نے ان کو اس دن بہت بڑا ہوگا، بزرگ ہوگا، اور لکھا ہے اس کی نسل سے بہت ساری قومیں ہوں گی. اور اس نے ان کو اس دن برکت بخشی اور کہا کہ اسرائیلی تیرا نام لے لے کر یوں دعا دیا کریں گے کہ خدا تجھ کو افرایم اور منسی کی مانند اقبال مند کرے. سو اس نے افرایم کو منسی پر فضیلت بخشی. اور آگے لکھا ہے اور اسرائیل نے یوسف سے کہا میں تو مرتا ہوں لیکن خدا تمہارے ساتھ ہوگا. اور اس لیے یوسف سے نے بھی یہ کہا تمہارے ماں باپ تمہیں چھوڑ جائیں گے لیکن میں تمہیں ہرگز یتیم نہ چھوڑوں گا، بلکہ میں آپ سے لے کر ہمیشہ تک تمہارے ساتھ ہوں، اور تم کو پھر تمہارے باپ دادا کے ملک میں وہ لے جائے گا، اور میں تجھے تیرے بھائیوں سے زیادہ ایک حصہ جو میں نے اموریوں کے ہاتھ سے اپنی تلوار اور کمان سے لیا دیتا ہوں. اب ہم تھوڑا سا نئے عہد نامے میں چلیں گے. ویسے پرانے عہد نامے کے ابھی بہت سے حوالہ جات ہیں، لیکن نئے عہد نامے میں تھوڑا سا چلیں گے. لوکا کی انجیل چوتھے باب کی 40ویں آیت کو ذرا پڑھیے ندیم بھائی. لوکا کی انجیل چوتھے باب کی 40ویں آیت کہ نئے عہد نامے میں یہ بہت لمبا چوڑا میسج ہے، میں صرف شارٹ اس کو بیان کروں گا آج. تو یہ سمجھ لیں آپ کا سیمینار ہو رہا ہے، آپ کی اسٹڈی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ سیکھنے کے لیے ٹائم کی ضرورت ہوتی ہے، صحیح ہے. لیکن میں سارا نہیں بیان کروں گا، بس تھوڑا سا اس کو اور بیان کرنے کے بعد ہم اس کو وائنڈ اپ کر دیں گے. پریز گاڈ. پھر ایک لیسن آگے بڑھ جائیں گے. لوکا کی انجیل چوتھے باب کی 40ویں آیت. یسوع مسیح نے لوگوں کو چھوا. کیا کیا؟ یسوع مسیح نے لوگوں کو کہیں پر چھوا اور کہیں پر کہا کہ چلتے چلتے 10 کوڑیوں کہا تم شفا پا جاؤ گے. لیکن زیادہ تر یسوع مسیح نے لوگوں کو چھو کر شفا دی ہے، ایسے نہیں ہے. ایک عورت تھی جس میں 18 سال سے کمزوری کی بدرو تھی اور وہ سب سے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی. ہر سبت کو وہ چرچ میں آتی تھی اور یسوع نے اس عورت کو اپنے پاس بلایا اور اس کو چھوا اور کمزوری کی بدرو اس میں سے چھونے سے بدروہیں نکلتی ہیں. ہاللیلویا. چھونے سے بدروہیں نکلتی. نہیں پتہ لگا کی کرنے لگے. چھونے سے بدروہیں نکلتی ہیں. اس لیے وہ کبڑی عورت فوراً سیدھی ہو گئی. ہاللیلویا. وہ کبڑی عورت فوراً سیدھی ہو گئی کیونکہ یسوع مسیح نے اس کو چھوا. جی پڑھیے. اور سورج کے ڈوبتے وقت وہ سب لوگ جن کے ہاں طرح طرح کی بیماریوں جو مریض تھے طرح طرح کی بیماریوں کے وہ ان کے پاس آئے یا کچھ لوگ ان کو لے کر آئے اور اس نے ان میں ہر ایک پر ہاتھ رکھ کر انہیں اچھا کیا. چھو کر اچھا کیا، ٹچ کر کے ان کو اچھا کیا. تو اس لیے یہاں پر لکھا ہوا ہے یسوع مسیح کے تعلق سے بھی، اور میں ایک دو حوالے زبانی پڑھ دیتا ہوں تاکہ ٹائم بچ جائے. اگر ہم مرکز کی انجیل اس کے 16 باب کی 15 بات کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ یسوع مسیح نے فرمایا کہ پس تم جاؤ اور ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو، اور جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ بوجھی ہوں گے وہ میرے نام سے بدروہوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پئیں گے
तो कोई जरर नहीं पहुंचेगा, और वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो बीमार अच्छे हो जाएंगे। क्यों अच्छे हो जाएंगे? क्योंकि बहुत से लोगों को बदरूहों ने बीमार किया होता है, और जब खुदा के खादम उन पर हाथ रखकर दुआ करते हैं तो मुख्तलिफ बीमारियां जो बदरूहों ने और जादू और टूने और धागे और तवीजों के वसीले से लगी होती हैं, जो ही खुदा के खादम उनको हाथ लगाते हैं, टच करते हैं, तो वो बदरूहें उनको छोड़कर भाग जाती हैं। इसलिए हाथ लगाना जरूरी है। लेकिन लगाना क्या है? सर पर हाथ रखकर दुआ करनी है। यीशु ने कहा, और तुम बीमारों पर हाथ रखोगे तो वो अच्छे हो जाएंगे। ये यीशु मसीह ने फरमाया है। और इसी तरह हम देखते हैं अमाल की किताब जो है उसके 19वें बाब की 6ठी आयत को आप पढ़ सकते हैं। 12 लोग हैं जिन्होंने बपतिस्मा नहीं लिया, मुनादी कर रहे हैं, पाक रूह नाज़िल नहीं हुआ। पौलुस वहां पर गया, उन्होंने बपतिस्मा भी लिया पौलुस से, और जब पौलुस ने उन पर हाथ रखे, लिखा है पाक रूह पर नाज़िल हुआ, और वो सब रूह कुदूस से भर गए और नबूवत करने लगे और तरह तरह की ज़बानें बोलने लगे। अमाल की किताब के 8वें बाब में जब सामरिया के लोगों ने मसीह को कबूल कर लिया, तो पतरस और यूहन्ना को वहां पर भेजा गया ताकि लोगों पर हाथ रखें, ताकि वो पाक रूह पाएं। और पतरस और यूहन्ना वहां पर गए, उन पर हाथ रखा, क्योंकि लिखा रूह कुदूस अभी तक उन पर नाज़िल नहीं हुआ था। लेकिन पतरस और यूहन्ना वहां पर गए हैं, उन्होंने लोगों की मदद की है, रहनुमाई की है, हाथ रखे हैं और दुआ की है, और बदरूहें उनमें से चले गई हैं। अमाल की किताब के आप इस पूरी किताब का मुताला कर लें, आपको मुख्तलिफ जो है वो हवाला जात जो है वो मिल जाएंगे। अमाल की किताब में से हन्नानिया ने हाथ रखे पौलुस पर, और पौलुस की आंखों से छिलके से गिर पड़े, और पौलुस बीना हो गया, उसको नजर आना शुरू हो गया, क्योंकि वो अंधा था। और कलाम कहता है इस जहां के खुदा ने लोगों की आंखों को अंधा कर दिया और दिमागों पर पर्दा डाल दिया, ताकि वो देखते हुए ना देखे और जानते हुए ना जाने। लेकिन जब हन्नानिया जो खुदा का काहन था, उसने पौलुस पर हाथ रखे तो वो बीना हो गया। इसी तरह और भी बहुत से हवाला जात हैं, लेकिन हम इसको इतना ज्यादा आगे नहीं लेकर जाना चाहते, क्योंकि बहुत सारी ये हवाला जाते हैं, अगर इनको सबको पढ़ें तो बहुत ज्यादा टाइम हो सकता है। लेकिन आखिरी बात ये बताना चाहता हूं कि हाथ रखने से नेमतें मिलती हैं। पौलुस कहता मैं इसलिए तुम्हारे पास आऊं ताकि तुमको कोई नई नेमत देकर जाऊं। हाथ रखने से नेमतें मिलती हैं जी, नेमतें ट्रांसफर होती हैं, बरकत ट्रांसफर होती है। इसलिए हाथ रखना जरूरी है, टच करना जो है ये जरूरी है। सो खुदा हम सबको आज के कलाम के वसीले से बरकत दे।